ये वो मालदार शख्स है जिसके पास इतनी दौलत है कि पूरे कबीले के पास नहीं था। अगर ये बूढ़ा शख्स मर जाए तो सारी की सारी दौलत पूरी मेरी हो जाएगी। किसने मारा मेरे चचा को, मेरे प्यारे चचा को? ये जुल्म है, ये इसी कबीले ने मेरे चचा को मारा है। बनी इसराइल का एक कबीला। इस कबीले में एक बूढ़ा शख्स, मालदार, बेहद मालदार, सोने से भरे संदूक, चांदी से लदे ऊंट, इसकी दौलत का शुमार लोग उंगलियों पर नहीं कर सकते थे। मगर एक रात, वो रात जब चांद बादलों में छप गया था, जब हवाएं भी खामोश हो गई थी, जब पूरा कबीला गहरी नींद में था, इस रात किसी ने खामोशी से, बेरहमी से इस बूढ़े को कत्ल कर दिया। इस बूढ़े का मुर्दा जिस्म ज़मीन पर पड़ा हुआ, खून सूख चुका था, चीखें खामोश हो चुकी थीं, लेकिन सवाल अभी जिंदा था। क्या तुमने सुना? उस मालदार शख्स को कत्ल कर दिया गया है। वही जिसके पास बेशुमार दौलत थी। लेकिन आखिर ऐसा किसने किया होगा? उसके तो कोई दुश्मन भी नहीं थे। या फिर कातिल कोई अपना ही था? इस शख्स को कत्ल किसने किया? लाश मिली मगर कातिल नहीं मिला। खून था मगर गवाह नहीं था। चीखें थीं मगर सच नहीं था। सिर्फ इल्ज़ाम थे, एक कबीले पर दूसरे कबीले के। ये तुम लोगों का काम है, तुमने ही उस मालदार शख्स को कत्ल किया। गाय को हमने नहीं, ये तुम्हारी साजिश है, तुम्हारा मंसूबा था, तुम्हें सजा मिलेगी। हम बेकसूर हैं, तुम झूठे हो। हमें सतुकार तो हम का है, उसके पास दौलत थी और तुम्हारी नजर उसी पर थी। असल कातिल तो बहुत सही कोई है, तुम्हारी हलाकत पर शक किए, तुम गलत इल्जाम लगा रहे हो। झगड़ा इतना बढ़ गया कि खून और बहने को था। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ऐसा हुक्म दिया जो इंसानी अक्ल की हदूद से बिल्कुल परे था। ऐसा हुक्म जो पूरी इंसानी तारीफ में कभी नहीं सुना गया था। क्या था वो हुक्म? कौन था वो कातिल? और इस मुर्दे ने मरने के बाद क्या बताया? ये कोई कहानी नहीं, ये कुरान मजीद की सूरह अल बकरा का वो वाक़या है जिसकी वजह से इस सूरत का नाम ही अल बकरा रखा गया। ये वाक़या उस दौर का है जब बनी इसराइल मिस्र की तवील ग़ुलामी से आज़ाद हो चुके थे। फ़िरौन जिसने खुदाई का दावा किया था, वो बहरे अहमर की सियाह लहरों में गर्क हो चुका था। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में आज़ादी अता फ़रमाई। समंदर चीरा, उनके लिए रास्ता बनाया, मनो सलवा उतारा, बादलों का साया किया, पत्थर से 12 चश्मे फूटे, हर कबीले के लिए अलग अलग। मगर बनी इसराइल वो कौम थी जिन्होंने अपनी आँखों से मौजज़े देखे मगर दिलों में ईमान की जड़ मजबूत न हुई। हर बार बहाने बनाए, हर बार टाल मटोल किया, हर बार अल्लाह के अहकामात पर सवार उठाए। और इसी कौम के अंदर हसद भी था, लालच भी था, मकर भी था। और इसी लालच ने एक कत्ल की बुनियाद रख दी, एक ऐसा कत्ल जिसका राज सिर्फ अल्लाह खोल सकता था। बनी इसराइल के एक कबीले में एक बूढ़ा शख्स रहता था। उमर ने उसकी कमर झुका दी थी, बाल सफ़ेद हो चुके थे, हाथ कांपते थे, मगर उसके ख़जाने जवान थे। सोना, चांदी, मवेशी, ज़मीनें। लोग कहते इतनी दौलत तो हमारे पूरे कबीले के पास भी नहीं है जितनी उस मालदार शख्स के पास है। हाँ, वो शख्स वाकई बहुत अमीर है। मगर उस बूढ़े की सिर्फ एक औलाद थी, बेटा नहीं, एक बेटी थी। अब इस ज़माने में बनी इसराइल के रिवाज के मुताबिक बेटी वारिस नहीं बन सकती थी। दौलत, ज़मीनें, मवेशी, ये सब मर्द रिश्तेदारों को मिलता था। और इस बूढ़े का सबसे करीबी मर्द रिश्तेदार इसका भतीजा था, अपने मरहूम भाई का बेटा। बूढ़ा अपनी बेटी की फ़िक्र में रहता था, सोचता था मैं मर जाऊंगा तो मेरी बेटी का क्या होगा। बाज़ रिवायात में आता है कि बूढ़ा चाहता था कि भतीजा इसकी बेटी से शादी कर ले ताकि दौलत भी महफूज रहे और बेटी भी। मगर भतीजे के जहन में कुछ और था, बिल्कुल और। अब
اس بھتیجے کو دیکھیے، چہرے پر مسکراہٹ، زبان پر میٹھے الفاظ، چچا کی خدمت میں ہمیشہ حاضر، لوگوں کے سامنے عزت سے بات کرتا، چچا کا سہارا بن کر چلتا۔ لوگ کہتے کاش ہمارا بھی ایسا بھتیجا ہوتا، مگر کسی کو نہیں معلوم تھا کہ اس مسکراہٹ کے پیچھے ایک سیاہ دل دھڑک رہا تھا۔ ایک آگ جل رہی تھی، مال کی آگ، دولت کی ہوس۔ وہ سوچتا تھا اگر یہ بوڑھا شخص مر جائے تو ساری کی ساری دولت پوری میری ہو جائے گی۔ زمینیں میری، مویشی میرے، سونا چاندی سب میرا، بس یہ بوڑھا جیتا کیوں ہے؟ وہ ہر رات سوچتا یہ بوڑھا آخر کب مرے گا؟ کب یہ زمین، یہ جائیداد، یہ سونا، یہ چاندی اور یہ ساری دولت میری ہو جائے گی؟ اور ایک رات اس نے فیصلہ کر لیا، اب اور انتظار میں ہی۔ اب میں اور انتظار نہیں کر سکتا، اس بوڑھے کو اپنے راستے سے ہٹا ہی دیتا ہوں۔ دولت اور طاقت کی خاطر یہ ختم ہونا ہی ہے۔ اب تمہیں روکنے والا کوئی نہیں۔ اس نے لاش اٹھائی، کندھے پر ڈالی اور اندھیرے میں چلتا رہا، یہاں تک کہ دوسرے قبیلے کے علاقے میں پہنچ گیا اور لاش وہاں پھینک دی تاکہ الزام دوسروں پر آئے۔ سورج نکلا اور ایک خوفناک منظر سامنے آیا۔ ایک لاش خون میں لتھڑی ہوئی، بوڑھے مالدار شخص کی لاش۔ لوگ دوڑے، چیخیں بلند ہوئیں۔ لاش پڑی ہے، لاش پڑی ہے، پتہ نہیں کس کی لاش ہے۔ حیران اور خوفزدہ ہیں اور ہر طرف سرگوشیاں ہیں۔ لاش پڑی ہے، پتہ نہیں کس کی ہے۔ اور وہ بیٹی دوڑتی ہوئی آئی، اس کا بھتیجا آیا۔ کس نے مارا میرے چچا کو، میرے پیارے چچا کو؟ یہ ظلم ہے، یہ اسی قبیلے نے میرے چچا کو مارا ہے۔ دونوں طرف سے ہتھیار نکلنے لگے، ایک اور خون ریزی ہونے والی تھی۔ تب کسی عقل مند نے کہا اللہ کے نبی کے پاس چلتے ہیں اور وہ اس کا فیصلہ کریں گے۔ حضرت موسیٰ نے اللہ سے رجوع کیا اور اللہ رب العالمین نے ایک عجیب حکم نازل فرمایا۔ اللہ کا حکم آیا ہے کہ ایک گائے لائی جائے۔ بنی اسرائیل نے کہا اے موسیٰ، تم ہمارے ساتھ مذاق اڑا رہے ہو؟ کیا آپ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں؟ حضرت موسیٰ نے فرمایا میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ پھر انہوں نے سوالات شروع کر دیے۔ کیسی گائے ہو؟ جواب آیا گائے ایسی لائی جائے جو نہ بوڑھی ہو، درمیانی عمر کی ہو اور اس کا رنگ گہرا زرد ہو اور اس نے کبھی ہل بھی نہ چلایا ہو۔ بالکل بے عیب، بے داغ۔ آخر کار بمشکل ایک ایسی گائے ملی جو ایک یتیم لڑکے کے پاس تھی۔ یہ لڑکا اپنے والدین کا نہایت فرمان بردار تھا۔ اللہ نے اس کی فرمان برداری کے صلے میں اسے یہ برکت عطا کی کہ بنی اسرائیل کو وہ گائے اس کے وزن کے برابر سونے کے عوض خریدنی پڑی۔ گائے ذبح کی گئی، اس کے گوشت کا ایک ٹکڑا لیا گیا اور مقتول کی لاش کو مارا گیا۔ اور پھر کچھ ایسا ہوا جو دیکھنے والے کبھی نہیں بھول سکے۔ مقتول کا جسم ہلا، اس کی انگلیاں حرکت کر گئیں، اس کی آنکھیں کھل گئی۔ ایک مردہ جو ابھی ابھی مردہ تھا اب زندہ۔ اس نے اپنی خشک زبان سے کہا مجھے میرے بھتیجے نے قتل کیا ہے۔ اللہ زندگی اور موت کا مالک ہے۔ عقل کہتی ہے ناممکن، مگر اللہ کہتا ہے کن فیکون، ہو جا اور وہ ہو جاتا ہے۔